बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूँ आपकी उर्दू की मौल्लिमा राबेल ज़हरा। आज हम पढ़ेंगे शशम जमात से उर्दू का सबक में हम देखने जा रहे हैं तलबा के फ़िक्री तहरीक और ज़हनी आमादगी के लिए तमहीदी सरगर्मी के तौर पर उन्हें कुछ तस्वीर दिखाई जाएंगी और हम देखते हैं वो कौन सी तस्वीर हैं। देखिए, एक तीर की तस्वीर है और एक तेज़ दौड़ती हुई बच्ची की तस्वीर है, एक शेर की तस्वीर है और एक मोहम्मद अली जो बॉक्सर थे उनकी तस्वीर है, एक सोए हुए मासूम से बच्चे की तस्वीर है और एक फूल की तस्वीर है। अच्छा, अब आप मुझे बताइए कि आपका चेहरा घर वालों में से किससे ज़्यादा मिलता है? आपके अम्मी से, अब्बू से या बहन भाइयों से? आपकी मुशाहबत किससे है? जी हाँ, बिल्कुल। आज हम तशबीह की पहचान और इस्तेमाल सीखेंगे, यानी तशबीह क्या है और इसे कहाँ और कैसे इस्तेमाल किया जाता है। सबसे पहले हम देखेंगे कि तशबीह है क्या। तशबीह का लफ्ज़ शुबा से निकला है जिसके मानी मुमासिल होना के हैं। इल्म बयान की इस्तिलाह में जब किसी एक शय की अच्छी या बुरी खसूसियत को किसी दूसरी शय की अच्छी या बुरी खसूसियत के जैसा करार दिया जाए तो उसे तशबीह कहते हैं। यानी आपने ये तस्वीर वीडियो के आगाज में देखी थी, तेज दौड़ती हुई बच्ची यानी फाखरा का तेज दौड़ना और तीर का तेजी से अपने हदफ की तरफ बढ़ना मुश्तरका वस्फ है। तो हम कह सकते हैं कि फाखरा तीर की तरह दौड़ती है। इसी तरह मोहम्मद अली का शेर की तरह बहादुर होना, यानी दोनों का जो मुश्तरका वस्फ है वो है बहादुरी। इसी तरह एक बच्चे का और एक फूल का मुश्तरका वस्फ है नाजुक होना, तो हम कह सकते हैं कि बच्चा फूल की तरह नाजुक है। किसी चीज़ को किसी मुश्तरका वस्फ या खूबी की वजह से किसी दूसरी चीज़ की मानिंद करार देना तशबीह है। तशबीहात का इस्तेमाल तहरीर की खूबसूरती और दिलकशी में इजाफा करता है। किसी भी बयान की अहमियत, खूबी या खामी को उजागर करने के लिए तशबीह का इस्तेमाल किया जाता है। अब देखते हैं कि अरकाने तशबीह कौन कौन से हैं। सबसे पहले मुशब्बा, फिर मुशब्बा बे, फिर वजह शुबा, फिर गर्ज़े तशबीह, फिर हरफ़े तशबीह। सबसे पहले हम देखते हैं मुशब्बा। वो शय जिसे किसी दूसरी शय से तशबीह दी जाए उसे मुशब्बा कहते हैं। मुशब्बा बे वो शय जिसके साथ किसी शय को तशबीह दी जाए मुशब्बा बे कहलाती है। वजह शुबा वो मुश्तरका वस्फ जो मुशब्बा और मुशब्बा बे में पाई जाए इसे वजह शुबा कहते हैं। गर्ज़े तशबीह वो मकसद जिसकी खातिर तशबीह दी जाए। हरफ़े तशबीह वो हर्फ जिसे तशबीह देने के लिए इस्तेमाल किया जाए, मसलन सा, जैसा की तरह वगैरह। अब देखिए, अम्मारा का कमरा आईने जैसा चमक रहा है। अब इस जुमले पे गौर कीजिए, अम्मारा का कमरा आईने जैसा चमक रहा है, यानी कमरा और आईने को आपस में तशबीह दी गई है, जैसा का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है और दोनों का मुश्तरका वस्फ है चमक। और गर्ज़े तशबीह ये है कि कमरे की सफाई सुथराई और चमक दमक बताना मकसूद है। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए, जुमला है मेरी बहन चांद की तरह खूबसूरत है। इसमें बहन, चांद की तरह और खूबसूरती, तो मुशब्बा है बहन, मुशब्बा बे जिससे आपको मेरी तरफ से एक कुलिया दिया जा रहा है जिससे, मुशब्बा बे जिससे, ये दोनों हम आवाज़ अल्फाज है। ये आपकी मदद करेंगे इस चीज़ को याद रखने में कि दोनों में से मुशब्बा और मुशब्बा बे कौन सा है। मुशब्बा बे जिससे, मुशब्बा बे जिससे, ठीक है। तो बहन को किससे तशबीह दी गई है? चांद से, तो हम कहेंगे कि बहन चांद की तरह। फिर हरफ़े तशबीह की तरह, वजह तशबीह, दोनों में क्या चीज़ एक है? चांद
اور بہن کا خوبصورت ہونا۔ غرض تشبیہ کیا ہے؟ بہن کی خوبصورتی کو بیان کرنا۔ آگے بڑھتے ہیں، دیے گئے جملوں میں ارکان تشبیہ کی نشاندہی کریں۔ پانی کو چھو رہی ہو جھک جھک کے گل کی ٹہنی، جیسے حسین کوئی آئینہ دیکھتا ہو۔ یہ علامہ اقبال کا شعر ہے اور نظم ہے ایک آرزو۔ اب ہم دیکھیں گے کہ اس شعر میں مشبہ کیا ہے، مشبہ بے کیا ہے، حرف تشبیہ کیا ہے، وجہ تشبیہ کیا ہے اور غرض تشبیہ کیا ہے۔ گزشتہ مثال کو سامنے رکھتے ہوئے ویڈیو کو روکیں اور اس شعر میں ہر رکن کی نشاندہی کریں۔ آگے بڑھتے ہیں، اس شعر میں پانی کو چھو رہی ہو جھک جھک کے گل کی ٹہنی، جیسے حسین کوئی آئینہ دیکھتا ہو۔ اس میں پانی کو چھونے والی گل کی ٹہنی، یعنی یہاں ہم لکھیں گے گل کی ٹہنی۔ مشبہ بے کس سے تشبیہ دی گئی ہے؟ حسین سے۔ حرف تشبیہ جیسے۔ وجہ تشبیہ دونوں کا حسن اور خوبصورتی۔ اور غرض تشبیہ ہے اس منظر کی خوبصورتی بیان کرنا۔ پہاڑ کے دامن میں درخت ہے، وہ جھکا ہوا ہے پانی پر، اور وہ اس طرح جھکا ہے جیسے کوئی خوبصورت، کوئی حسین دریا پر، پانی پر جھکا ہوا ہو۔ اس منظر کی خوبصورتی بیان کرنا غرض تشبیہ ہے۔ آگے بڑھتے ہیں، میری خالہ تو عید کے چاند کی طرح ہیں، بہت کم آتی ہیں۔ عید کا چاند سال میں ایک دفعہ ہوتا ہے، اس لیے عید کے چاند کی تشبیہ کسی کے کم ہونے سے دی جاتی ہے۔ اس کی آنکھیں مرغابی کی طرح چمک رہی ہیں۔ مرغابی کی آنکھوں میں ایک چمک ہوتی ہے، کسی کی آنکھوں کی چمک دکھانی ہو تو غزالہ کی آنکھوں سے بھی تشبیہ دی جاتی ہے۔ اگر کسی کی آنکھ بڑی دکھانی ہو، غزالہ یعنی ہرن کی آنکھ سے تشبیہ دی جاتی ہے۔ ستارہ سے بھی تشبیہ دی جاتی ہے آنکھوں کو کہ اس کی آنکھیں ستارے جیسی چمکدار ہیں۔ اسی طرح وہ بلبل کی طرح گیت گا رہی ہے، بلبل کی آواز خوبصورت ہے، تو جب کسی کی آواز کی خوبصورتی بیان کرنی ہو تو پھر اسے بلبل کی آواز سے تشبیہ دی جاتی ہے۔ میری بہن میرے لیے ماں جیسی شفیق ہے۔ ماں کی شفقت اور بہن کی محبت کو مثال دی گئی ہے۔ گرمیوں کے موسم میں ہوا آگ کی مانند گرم ہوتی ہے۔ ویڈیو کو روکیے اور مثال نمبر 5 میں نشاندہی کیجئے مشبہ، مشبہ بے، حرف تشبیہ، غرض تشبیہ اور وجہ تشبیہ۔ آگے بڑھتے ہیں، اب یہ تشبیہات ہیں آپ کے سامنے۔ موم کی طرح نرم، لومڑی کی طرح چالاک، بادل کی جیسی گرج، دودھ کی طرح سفید، برف جیسا ٹھنڈا۔ ان تشبیہات کو جملوں میں استعمال اس طرح کیجئے کہ مطلب بھی واضح ہو۔ ویڈیو کو روکیے اور کام مکمل کیجئے۔ آگے بڑھتے ہیں، اب آپ مجھے بتائیے کہ تشبیہ کسے کہتے ہیں؟ مثال کے ساتھ وضاحت کریں۔ ارکان تشبیہ کی تعداد بتائیں اور مشبہ بے سے کیا مراد ہے۔ ویڈیو کو روکیے، تینوں سوالوں پہ غور کیجئے اور سوالات کے جوابات دیجئے۔ آگے بڑھتے ہیں، آج آپ کا گھر کا کام یہ ہے کہ والدین کی مدد سے کوئی ایسی نظم تلاش کریں جس میں تشبیہات استعمال ہوئی ہوں اور ان تشبیہات کی وضاحت کریں۔ کل پھر ملیں گے، شکریہ۔